बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे टॉरस हॉरोस्कोप 2018 के बारे में। और ये तमाम प्रिडिक्शन वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी की बुनियाद पर की गई हैं, यानी आपने अपनी डेट ऑफ बर्थ जो वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक है और आपको नज़र भी आ रही होगी, तो उसके मुताबिक आपने इसको पढ़ना है। तो इससे पहले क्योंकि ये यूट्यूब पर वीडियो अपलोड की जा रही है, तो इस हवाले से आप प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करेंगे। तो सब्सक्राइब करने का फ़ायदा क्या होगा? उसका फ़ायदा ये होगा कि मेरी जितनी भी नई वीडियोस आएंगी तो वो आपको उसका जो अलर्ट है वो मिलता रहेगा और आपको इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। इसलिए प्लीज़ आप सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, व्यूज़ जो आप चीज़ मज़ीद इसमें किसी और टॉपिक के ऊपर देखना चाहते हैं तो प्लीज़ आप ज़रूर उसमें कमेंट कीजिए। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे माली हालात के हवाले से। तो वो सितारों की जो पोजीशन बन रही है तो वो मैं आपको बता देता हूँ कि मार्च, अप्रैल और जून ये बेहतरीन महीने इनके लिए साबित होंगे। माली तौर पे इनके अंदर गेन इंशाल्लाह अच्छा गेन हासिल करेंगे, प्रॉफिट होगा, कारोबार करें तो प्रॉफिट होगा। तो इस हवाले से ये बहुत अच्छे महीने साबित होंगे। और इन महीनों के अंदर जितना भी आप स्ट्रगल करेंगे इंशाल्लाह इसका आउटपुट बहुत ज़्यादा आपको मिलेगा। तो मार्च, अप्रैल, जून और अक्टूबर ये आपके लिए माली तौर पे बेहतरीन महीने साबित होंगे। ज़मीन जायदाद के हवाले से अगर हम बात करें तो इस साल क्या चीज़ें हो सकती हैं, तो ज़मीन जायदाद के हवाले से अगर हम देखें तो पोजीशन जो सितारों की बनी हुई है वो ज़्यादा फेवरेबल नहीं है और मसाइल की निशानदही हो रही है, जिसमें आपकी प्रॉपर्टी के डिस्प्यूट खड़े हो सकते हैं। अगर आप कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं तो उसमें भी डिस्प्यूट नज़र आ रहे हैं। इस हवाले से मार्च, अप्रैल और सितंबर, अक्टूबर, दिसंबर ये वो महीने होंगे जिसके अंदर एहतियात की ज़रूरत आपने एहतियात रखनी है। तो इनके अंदर आपने कोशिश करनी है सेल परचेज का जो प्रॉपर्टी के हवाले से रिलेटेड है तो आपने उसको कोशिश करें ना की जाए। तो अगस्त जो है वो बेहतरीन महीना नज़र आता है। अगर आप कोई इस तरह का डिसीजन लेना चाहते हैं तो वो आपने अगस्त के महीने के अंदर आपने वो डिसीजन लेना है। तो औलाद के हवाले से अगर बात करें, औलाद के हवाले से कोई ज़्यादा फेवरेबल साल नज़र नहीं आ रहा। तो मैं वो महीने की निशानदही कर देता हूँ कि मार्च, अप्रैल ये वो महीने होंगे जो प्रॉब्लमेटिक साबित हो सकते हैं आपके लिए। आपकी औलाद के लिए अगर ख़वातीन प्रेग्नेंट है तो उनको इन महीनों के अंदर बहुत ही एहतियात की ज़रूरत है। मिस कैरिज और कॉम्प्लिकेशंस इस तरह की चीज़ें होती नज़र आ रही हैं। अगस्त, सितंबर, अक्टूबर ये बेहतरीन महीने होंगे इंशाल्लाह। अगर बच्चों की सेहत के हवाले से प्रॉब्लम चल रहे हैं तो वो इंशाल्लाह बेहतरीन उसके अंदर बेहतरी आएगी, क्योर होगा, डिजीज़ से निजात मिलेगी। तालीम के हवाले से देखें तो मार्च और अप्रैल और मई ये वो महीने नज़र आते हैं कि जिसके अंदर तालीमी तौर पे बच्चों के लिए रुकावटें, प्रॉब्लम्स ये चीज़ें नज़र आ रही हैं। तो बेहतर नज़र नहीं आ रहा। अगस्त, सितंबर ये अच्छे महीने साबित होंगे बच्चों की तालीम के हवाले से या आपकी अपनी एजुकेशन के हवाले से। अगर मोहब्बत की बात करें इस साल तो मोहब्बत वाला जो हाउस है उसमें जो सितारों की पोजीशन है उसके मुताबिक मैं बता देता हूँ कि उसमें भी मार्च, अप्रैल आपने केयरफुल रहना है, मिसअंडरस्टैंडिंग पैदा हो सकती हैं। अगस्त, सितंबर ये वो महीने होंगे जिसके अंदर बेहतरी आएगी और आपकी जो लाइफ है उसके अंदर नए लोग दाखिल होंगे। लव अफेयर जो है ना वो आपके न्यू लव अफेयर शुरू हो सकते हैं। इस हवाले से ये महीने अहम साबित हो सकते हैं। सेहत की बात करें तो सेहत के हवाले से सारा साल अगर हम देखें तो कोई इतना अच्छा पोजीशन नज़र नहीं आती सेहत के हवाले से। लेकिन जो लोग जिन्हें कोई लॉन्ग टर्म डिजीज़ है तो इंशाल्लाह नवंबर के बाद, नवंबर और दिसंबर, इस साल के नवंबर और दिसंबर के अंदर उन्हें बीमारी से निजात मिल सकती है, बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा। लॉन्ग टर्म बीमारी है
اس میں انشاءاللہ ریلیف ملے گا، اور جو ہے نا وہ اس مصیبت اور اس بیماری سے ان کی بہت زیادہ ان کو ریلیف مل سکتا ہے، کیور ہو سکتی ہے، اور نومبر اور دسمبر بہترین مہینے نظر آتے ہیں۔ شادی کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو جنوری جو ہے، جنوری، مئی اور دسمبر یہ وہ مہینے ہیں جس کے اندر شادی کرنا یا نکاح کرنا یہ بہتر نظر نہیں آتا۔ اور اگر اپریل اور ستمبر دیکھیں تو اپریل اور ستمبر جو ہیں وہ بہترین مہینے نظر آتے ہیں شادی کے حوالے سے۔ اگر ہم کاروبار شراکتی معاملات کو دیکھیں تو جنوری، مئی، دسمبر یہ بھی ان کے لیے بہتر مہینے نظر نہیں آتے۔ اپریل اور ستمبر وہ مہینے ہوں گے اس کے اندر شراکتی معاملات بہترین ہو سکتے ہیں، کاروبار میں منافع ہو سکتا ہے، نیا بزنس شروع کرنا یہ ان مہینوں کے اندر بہتر رہے گا۔ اگر حادثات کے حوالے سے بات کریں تو کوئی میجر کوئی بہت بڑا پرابلم اس سال نظر نہیں آتا۔ جو آپ کا ذائقہ کے اندر ستاروں کی پوزیشن بتا رہی ہے۔ بیرون ملک سفر کے حوالے سے اور امیگریشن کے حوالے سے پہلے بات کرتے ہیں۔ بیرون ملک سفر کے حوالے سے تو سال اچھا ہے، لیکن اس میں کچھ مہینے ایسے ہیں جو میں آپ کو بتا دیتا ہوں، وہ آپ نے اس کے اندر کوشش کرنی ہے کہ بیرون ملک سفر نہ کیا جائے۔ اپریل سے اگست یہ آپ کے لیے اچھے مہینے ثابت نہیں ہو سکتے۔ اس کے اندر کوئی لیگل پرابلمز، قانونی معاملات، اگر آپ امیگریشن لینا چاہ رہے ہیں تو اس کے اندر کیس کو پروسیس نہ کریں، تو یہ وہ مہینے ہوں گے جس کے اندر کام پینڈنگ ہو جائے گا، لانگ ٹرم پرابلمز آپ کے لیے کریٹ ہو سکتی ہیں، اور سیٹلمنٹ ابراڈ کے لیے بھی یہ مہینے اچھے نہیں ہیں۔ ستمبر، اکتوبر یہ اچھے مہینے ہوں گے، اس کے اندر آپ جو ہے اپنے امیگریشن کے حوالے سے کیس کو پروسیس کر سکتے ہیں، بیرون ملک سفر کر سکتے ہیں، سیٹلمنٹ کر سکتے ہیں، بیرون ملک سے ریلیٹڈ کوئی ڈیل ہے تو وہ کر سکتے ہیں، وہ آپ کے لیے بہترین انشاءاللہ ثابت ہوگا۔ ملازمت کے حوالے سے اگر بات کریں تو اس سال اچانک جو ہے آپ کی ترقی ہوتی نظر آ رہی ہے، ان ایکسپیکٹڈلی آپ کو گین ملے گا، پروموشن مل سکتی ہے، اور اس حوالے سے جو ہے وہ جنوری اور اپریل جو ہے وہ آپ کے لیے بہترین مہینے ثابت ہو سکتے ہیں۔ جون کے اندر آپ نے خیال کرنا ہے، جون کا جو مہینہ ہے اس میں آپ کے کیریئر کے حوالے سے بہت سے پرابلمز کریٹ ہوتے نظر آ رہے ہیں، آپ کے خلاف کوئی سازش، انکوائری، اس طرح کی چیزیں ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ تو جون کا مہینہ ایک ایسا ہوگا جس کے اندر آپ کے جو پروفیشنل کیریئر ہے اس کے حوالے سے جو کوئی پرابلمز ہے کریٹ ہوتی نظر آ رہی ہیں۔ تو سال کے حوالے سے مکمل آپ کو پریڈکشن دے دی گئی ہے، اور جن مہینوں کے اندر جو چیز خراب نظر آ رہی ہیں، کوئی مہینوں کے اندر جو ستاروں کے اثرات ہیں وہ اچھے نظر نہیں آ رہے، تو میں آپ کو اللہ تعالیٰ کا اس میں مبارک بتا دیتا ہوں۔ آپ انشاءاللہ اس کو ورد کریں گے اور صدقہ خیرات کریں، انشاءاللہ آپ ان کے جو اثرات ہیں ان سے محفوظ رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ کا نام مبارک ہے یا حفیظ ہو، اور اللہ تعالیٰ کا ایک اور اسم مبارک ہے یا حیو یا قیوم۔ انشاءاللہ اس کا ورد آپ کریں گے، درود شریف پڑھیں اور صدقہ خیرات کریں، تو آپ ان ستاروں کی نحوست سے محفوظ رہ سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے اور خوشیاں دے۔ پلیز آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر آپ کوئی مزید ٹاپک کے اوپر آپ ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ مجھے کمنٹس کر سکتے ہیں، کوئی آپ کا پرابلم ہے تو آپ مجھے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، ای میل کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو بہترین علمی رہنمائی دی جائے گی۔